तीनों हज़रात अस्सलामु अलैकुम। उर्दू महफिल ब्लॉगियात लेके हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज तन्हा नहीं हूँ, बल्कि जश्न मनाया जा रहा है। यहाँ पे जश्न यूँ मनाया जा रहा है कि आज एक बहुत बड़ी शायरा ने हमको इज़्ज़त बख्शी है, इस प्रोग्राम को, मुझको, और यहाँ पे तशरीफ़ लाई हैं, हमारे साथ ही हैं, और जल्दी से आपकी मुलाकात कराता हूँ मैं उनसे। मुझे भी सब्र नहीं हो रहा, लेकिन उनके 2-3 शेर ऐसे हैं जो मुझे चाहा कि मैं पढ़ दूं, वरना वो तो खैर माशाल्लाह पढ़ेंगी ही, लेकिन मुझे भी कुछ सादत हासिल हो जाए उसकी। तो एक शेर उनका मैं सबसे पहले पढ़ता हूँ, 2 शेर मैंने निकाले होंगे, और इस शेर को देखिए साहब, इस शेर की खूबसूरती मैं जब से पढ़ा है, पहले भी पढ़ा था, लेकिन आज सुबह से फिर इसके नशे के अंदर। और उसके बाद फिर मैं आपको तारुफ करा देता हूँ कि किससे आपकी मुलाकात होने जा रही है। शेर सुने जनाबे वाला। जमीन बाटी तो आने लगे हैं रस्ते में, जमीन बाटी तो आने लगे हैं रस्ते में, वो चंद बूढ़े शजर जो मकां का हिस्सा थे, वो चंद बूढ़े शजर जो मकां का हिस्सा थे। कमाल का शेर है साहब। और इस शेर के खालिक हैं जनाबे हुमैरा रहमान साहिबा, जो हमारी आज की मेहमान हैं, न्यूयॉर्क से हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, और ताल्लुक़ इनका जो है वो मुल्तान से है। वहाँ से इनका सफ़र शुरू होता है, वहाँ से कराची, रेडियो प्रोग्राम मुल्तान से, फिर रेडियो प्रोग्राम कराची से, फिर उसके बाद ये सफ़र BBC लंदन आया, फिर उसके बाद वो तशरीफ़ ले आई न्यूयॉर्क, यानी कि अमेरिका में पढ़ाती हैं। दर्स तदरीस से उनका ताल्लुक़ है। जहाँ तक मुझे याद पड़ता है सही, न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में उर्दू का डिपार्टमेंट है, या उर्दू का शोबा है उनका। और अभी हम उनसे और बात कहेंगे, अगर मैंने बताने में कोई गलती की होगी तो वो दुरुस्त कर देंगी, लेकिन जहां तक बकिया बातें मैंने कही मैं समझता हूँ बेशतर उसमें से सही थी। एक शेर उनका और पढ़ दूं, और वो इसलिए कि इस शेर को कोई खातून ही कह सकती हैं, बल्कि मैं गलत कह रहा हूँ, इस शेर को सिर्फ कोई माँ ही कह सकती, और वो ये शेर है। वाह वो लम्हा जब मेरे बच्चे ने माँ पुकारा मुझे, वो लम्हा जब मेरे बच्चे ने माँ पुकारा मुझे, मैं एक शाख से कितना घना दरख्त हूँ। कमाल का शेर है साहब। इंतजार आप और नहीं करवाऊंगा, सीधा लेके चलता हूँ आपको हुमैरा साहिबा के पास, और इनका माइक भी मैं ऑन कर दूं। बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। जब किसी का शेर पढ़ो और वो सामने भी हो और उसमें हिचकियां आने लगे तो बड़ी शर्मिंदगी होती है। तो और वो कितना भी अच्छा लगता हो, दिल को याद हो, लेकिन वो हिचकियां बर्दाश्त नहीं होती उस वक्त। तो मैं माजरत खा हूँ कि शेर तो बहुत ही सीधा साधा था, लेकिन मैं थोड़ा सा नर्वस था। मोहब्बत है आपकी, आपने इस तरह से इसको महसूस किया। आपकी इनायत, बहुत इनायत आपकी। तो आपसे ज़्यादातर तो हम चाहेंगे कि आपका कलाम सुने, हम ही क्या सभी लोगों की यही ख्वाहिश है, लेकिन कुछ थोड़ा सा हमारे नाजरीन को ये भी पता चल जाए कि हम किनसे बात कर रहे हैं, उनकी ज़िंदगी का एक छोटा सा खाका सामने आ जाए, कोई बहुत तवील ना हो। तो मेरे पास कोई बहुत सवाल तो नहीं है, लेकिन मैं ये ज़रूर जानना चाहता था कि आपने की पैदाइश और आपकी रिहाइश, शुरू में बचपन आपका जो है वो मुल्तान है, तो मुल्तान से जो सफ़र शुरू होता है रेडियो का, उससे पहले थोड़ा सा पढ़ाई और उसके सिलसिले से एक छोटा सा खाका खींच दें, फिर हम रेडियो की तरफ आ जाते हैं। जी ज़रूर। देखिए, मेरे वालिदैन ज़ाहिर है कि हिंदुस्तान से आए थे, और मेरे वालिद को तदरीस के शोबे में पंजाब में जॉब मिली थी, और वो पहले भावलनगर, फिर भावलपुर, और फिर मुल्तान आए, और मुल्तान उन्हें बहुत अच्छा लगा, और वहीं हम सेटल हो गए। वहाँ का माहौल जिसमें मैं पली बड़ी हूँ, जो हमारा मोहल्ला था और जो हमारे इर्द गिर्द के लोग थे, वो अजीब व गरीब सिलसिला था। उसमें जाहिर है कि सब थे, पंजाबी स्पीकिंग भी थे, सराइकी स्पीकिंग भी थे, मुख्तलिफ मसलकों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी थे, लेकिन कभी ये एहसास नहीं हुआ कि हम अलग हैं एक दूसरे से। खुशी से मिलते थे, मोहब्बत, एक दूसरे के गमों में, खुशियों में शरीक होते थे। यहाँ तक मुझे याद है, मैं बहुत उस वक्त छोटी थी, लेकिन उस वक्त ये याद है कि किसी मोहल्ले की लड़की की शादी होती थी, तो उसके जो जहेज के कपड़े की तैयारी होती थी, कढ़ाई, सिलाई, सितारे के टाँकना है, गोटे टाँकना है, वो मोहल्ले में बांट दिए जाते थे, और लड़कियों का जिम्मा था
کہ وہ اس کو کریں کام. اس سے 2 فائدے ہوتے تھے. ایک تو ان کا جہیز تیار ہو جاتا تھا, اور دوسرا یہ تھا کہ ان لڑکیوں کی ٹریننگ ہو جاتی تھی, تربیت بھی ساتھ ساتھ کہ بھئی ان کو بھی آ جاتا تھا یہ سب کرنا. تو سلائی کڑھائی, کیوں زمانے میں درزی وغیرہ تو سب ہوتے نہیں تھے. تو یہ جو محبت کا ماحول تھا اس میں میں پلی بڑھی, اور بالکل ایسا ہی لگتا تھا کہ میں پورے محلے کی بیٹی ہوں. اور آج بھی اتنے سال گزرنے کے بعد بھی, میں 1976 سے نکلی ہوئی ہوں ملتان سے, جاتی آتی ہوں, لیکن آج بھی میں جب جاتی ہوں تو پورا محلہ اسی طرح سے مجھے اپنے باہوں میں لیتا ہے جیسے میں ان کے گھر کی کوئی بچی میں کے آئی. تو یہ ایک بڑا مضبوط سلسلہ تھا جس سے آپ کا خمیر جب اٹھے تو آپ ایک بڑے تحفظ کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. آپ کو لگتا نہیں ہے کہ آپ کوئی غلط کام کریں گے, کیونکہ آپ کو اتنی نگاہیں آپ کے اوپر ہوتی ہے. ذمہ داری بھی ہوتی ہے کہ بھائی کوئی الٹا سیدھا نہیں کرنا ہے, اور یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کریں گے تو اتنے لوگ شاباش دینے والے بھی موجود ہیں, تھپکی دینے والے. تو وہاں اردو اکیڈمی اور بزم حریم فن 1-2 انجمنیں تھیں. میری والدہ کو ذرا سا شبہ ہوا کہ یہ شاید کچھ شعر کی طرف مائل ہو رہی ہے, تو ہمارے خاندان میں دور دور تک کوئی نہیں تھا شعر کہنے والا. انہوں نے مجھ سے کہا کہ امی مجھے لے کے گئی ہیں اور انہوں نے منسلک کروایا ان دونوں انجمنوں سے. اردو اکیڈمی میں تو میں صرف سامع کی حیثیت سے جاتی تھی, طالب علم کی حیثیت سے, کیونکہ میں تھی بھی بہت چھوٹی اس وقت. تو کیا عمر رہی ہوگی آپ جس عمر کی ذکر کر رہی ہیں؟ بگننگ آف ہائی اسکول جسے کہتے ہیں نا, ابتدا بالکل 8ویں 9ویں میں تھی. تو اس وقت جایا کرتے تھے ہم لوگ, اور وہاں سنتے تھے تنقید ہو رہی ہے اور یہ سب ہو رہا ہے. پھر بزم حریم فن میں کہیں کہیں کچھ شعر خود بھی سنائے. اور پھر ریڈیو پاکستان ملتان جب آیا 1971 میں, تو اس کی ابتدائی 3 جو خواتین اناؤنسرز تھیں ان میں سے ایک میں تھی, اور وہ ایک اچھا اضافہ تھا میرے سارے تربیت میں اور سلسلے میں, کہ انہوں نے جو وہاں پہ جو لوگ آتے تھے ان سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا, ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے بہت ذہن کی پرورش ہوئی. تو وہ سب ہوتا رہا. شاعری میں کہہ رہی تھی کہ شروع کر دی تھی میں نے اسکول کے زمانے سے. امروز کا جو بچوں کا صفحہ تھا اس میں چھوٹی موٹی چیزیں آ جاتی تھیں. اسکول میں کچھ نظمیں کہیں, کوئی ٹیچرز کے لیے کہیں, جیسے ابتدا ہوتی ہے آدمی کی. تو وہ یہ سب کیا, اور اس کے بعد پھر ہم 76 میں باہر آ گئے, اور تب سے پھر ظاہر ہے کہ باہر کے جو معاملات ہیں ان کو دیکھا. دنیا ایک دنیا کی وسعت کھلی ہمارے سامنے, اور احساس ہوا کہ ہم تو بہت چھوٹی سی جگہ پہ تھے اور بہت کچھ ہمیں معلوم نہیں تھا. اب بھی معلوم نہیں ہے, بہت ساری چیزیں نہیں معلوم ہے, لیکن یہ ہے کہ ہر روز ایک سیکھنا ہو رہا ہے, کچھ نہ کچھ نیا سیکھنے کو ملتا ہے. اور شاید یہی زندگی کا سب سے اہم سلسلہ ہے کہ آپ ہر وقت اس جستجو میں رہیں کہ آپ کو سیکھنا ہے آگے. بے شک بے شک. آپ نے بچپن کا جب ذکر کیا اور محلے میں آپ نے خاص طور سے جہیز والا جو ذکر کیا, آپ نے 2 چیزیں بتائیں اس میں, اور سچ میں اس کا جو بائی پروڈکٹ ہے وہ یہ کہ محبتیں بڑھتی ہیں, ذمہ داری بھی ہو رہی ہے, ٹریننگ بھی ہو رہی ہے, لیکن یہ جو گٹ ہو رہا ہوتا ہے یہ کمال کا ہوتا ہے. اور وہ چیز آپ کو دوبارہ, آپ کو کبھی جا کے وہاں اجنبی کی طرح واپس نہیں جانا پڑتا, کیونکہ آپ وہاں سے آپ کی جڑیں جو ہوتی ہیں آپس میں سب اس طرح مل چکی ہوتی ہیں کہ آپ, اور یہ خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں جو ایسے ماحول میں پیدا ہوئے ہوتے ہیں. ورنہ جو بھی سیکلوڈیڈ سوسائٹی کے لوگ ہیں وہ سچ میں ان کا ذہن بھی اسی دائرے کے اندر, اسی کنویں کے اندر کام کر رہا ہوتا ہے. تو آپ کے والد نے چنا ملتان کو, ان کی یہ دوربینی تھی کہ انہوں نے اس جگہ کے اندر وہ چیز دیکھی کہ وہاں پہ سب کچھ وہ مل رہا تھا جو آنے والی نسل کے لیے ان کو مل سکے گا. تو بہت خوب تھا. میں کہیں بیچ میں مذاق کرتا چلوں تو برا نہ مانیے گا, مجھے پتا ہے آپ بہت سنجیدہ خاتون ہیں, لیکن میں کیا بتاؤں کہ میں کیا ہوں. تو میرے ساتھ یہ ہے سلسلہ. بچپن میں جب ہم اسکول میں ہوتے ہیں تو ضرور کسی نہ کسی ٹیچر سے یا تو ہم بہت امپریسڈ ہوتے ہیں, یا اس سے ڈرے ہوئے ہوتے ہیں, یا اس سے چھپنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. آپ کی زندگی میں کوئی اس طرح کا ٹیچر آیا جس نے آپ کو بہت امپریس کیا, یا اس سے کتراتی تھی, یا کچھ ایسا؟
نہیں، یقیناً اساتذہ ہر طرح کے ہوتے ہیں، لیکن اساتذہ کا جو سب سے اہم پہلو ہوتا ہے کہ وہ آپ کو سکھانے کے لیے آئے ہیں اور آپ کو ان سے سیکھنا ہے، تو کہیں کہیں سکھانے کا طریقہ ایسا ہو سکتا ہے جس سے خوف جو ہے وہ درمیان میں آ جائے زیادہ اور سیکھنا ویکھنا سب طرح رہ جائے. تو ہاں، ایک آدھ ٹیچر ایسی ملی، اور لیکن ہم کرتے یہ تھے کہ ان کو کسی طرح سے قائل کرنے کی کوشش کرتے رہتے تھے، اور کبھی ان کو پھول لا کے دے دیا، کبھی کچھ لا کے دے دیا، تو وہ کچھ تھوڑی سی نرم کر دیتے تھے، تو ان کو نرم کر دیتے تھے. تو وہ کچھ ہماری والدہ یہی کہتی تھی کہ بھائی ٹیچر کو ناراض کرنا جو ہے وہ کبھی بھی اس سے فائدہ نہیں ہوتا ہے، تو ہمیشہ یہ کوشش کرو ناراض نہ ہو، بات بنا کے رکھنی چاہیے. صحیح ہے. بچپن کی کوئی ایسا واقعہ، کوئی ایسی چیز، کوئی ایسا شخص جس نے آپ کی نظریے کے اندر بہت بڑا امپیکٹ، چاہے وہ گھر کا ہو یا گھر سے باہر؟ بہت سے لوگ ہیں ایسے. بچپن میں سب سے زیادہ تو میری والدہ، ویسے سب سے اہم کردار تو انہی کا ہے میری پرورش میں بھی، اور میری اٹھان جس طرح کی بھی علمی ادبی حوالے سے جو کچھ بھی میں نے حاصل کیا، اس میں ان کا بہت ہے، فیض ہے ان کا. تو پڑھنے کا انہیں بہت شوق تھا. میرے والد تو خیر تھے ہی تدریس سے وابستہ، لیکن وہ انگریزی پڑھاتے تھے اور انگریزی ادب کی کتابیں بہت ہوتی تھیں، تو کچھ تھوڑا بہت ہم وہ بھی پڑھتے تھے، لیکن وہی خوف کا ساتھ کہ اگر اب نہیں پڑھا تو ابا سے ڈانٹ پڑے گی کہ تم بالکل نہیں پڑھتی ہو انگریزی. تو وہ لیکن والدہ کا یہ تھا کہ ابن صفی کی بے انتہا وہ مداح تھیں، تو ہم ایک طرح سے بڑے ہوئے ابن صفی کو پڑھتے ہوئے. تو وہ بھی ایک دنیا تھی پوری، جو جاسوسی دنیا جو تھی وہ. تو اور شاعری کی کتابیں امی بہت پڑھا کرتی تھیں اور ابا بھی پڑھتے تھے، تو کتابیں تو بہت تھیں گھر میں. تو والدین سب سے زیادہ تو میرے خیال میں انہی کا اثر رہا. ہاں بالکل. تو ویسے ارد گرد کئی لوگ تھے ایسے. ہمارے محلے میں ایک خاتون تھیں جو بہت اچھی باتیں اس طرح کی بتایا کرتی تھیں، اور ہمارا دل چاہتا تھا ان کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کریں. اور وہ بچوں کے ساتھ محبت بھی بہت کرتی تھیں، کھیل کھیل میں بہت باتیں کرتی ہیں. تو یہ ظاہر ہے کہ یہ اہم ہوتی ہیں جب آپ باتیں جب آپ بڑے ہو رہے ہوتے ہیں تو آپ کو. صحیح ہے. تو میرے پاس 3 سوال اور ہیں، کیوں، اور اس کے بعد میں سیدھا چاہتا ہوں کہ ہم آپ سے کلام سنیں اور خوب کلام سنیں آج. تو ایک سوال جو مجھے لگا کہ سچ میں اس کو آپ سے پوچھنا بہت اہم رہے گا، اگین اس وجہ سے بھی کہ آپ تجربہ کار ہیں اور درس و تدریس سے آپ کا تعلق، وہ یہ کہ زبان اپنے ساتھ ایک کلچر لے کے آتی. اردو زبان کو ہم اپنی زبان سمجھتے ہیں، ہے ہماری مادری زبان. ہم بھلے ہی امریکہ میں آ گئے ہوں لیکن ہم اس سے جڑے ہوئے ہیں اور خوشی محسوس کرتے ہیں اس کے اندر. یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے اس سے جڑ جائیں. لیکن اب کیونکہ وہ انگریزی پڑھ رہے ہیں اور انگریزی کلچر میں رہ رہے ہیں، یعنی کہ امریکہ کے کلچر میں، ان کے لیے ایک بڑا تضاد پیدا ہو رہا ہوتا ہے اور ہماری چیزیں ہاتھ سے نکل رہی ہوتی کہ ہم انہیں سمجھا نہیں پا رہے ہوتے ہوں کہ تم ہو کون. اور جب ہم ان کو کہتے ہیں کہ نہیں تم دونوں کی ملی جلی تصویر ہو، تو وہ اور کنفیوز ہو جاتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ ہم ان کو جب کس طرح سے اس بات کو پیش کریں، کیسے سمجھائیں ان کو، یا خود کیسے سمجھیں اس کو سمجھانے کے لیے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو جب آپ اپنے بچوں کو کچھ بتا رہے ہوتے ہیں تو پہلے آپ کو خود وہ سب کرنا ہوتا ہے. صحیح. بچے جو ہیں بتانے سے نہیں سمجھتے، دیکھنے سے سمجھتے ہیں بہت ساری چیزیں. تو ان کے لاشعور میں جا رہی ہوتی ہیں، چاہے آپ کو احساس ہو رہا ہو یا نہیں ہو رہا ہو، کہ جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں، آپ مہمان نواز ہیں، وہ آ رہا ہوتا ہے. آپ گھر میں کس طرح سے رکھ رکھاؤ سے پیش آتے ہیں، اہل خاندان سے آپ کس طرح سے ملتے ہیں، اور آپ کے رویے کیا ہوتے ہیں، ادب آداب کس طرح کے ہوتے ہیں، یہ سب آپ جو کچھ کر رہے ہوتے ہیں یہ ان کے لاشعور میں جا رہا ہوتا ہے. بے شک. پھر جہاں تک زبان کا تعلق ہے، میں ہر ایک جو یہاں کے جو والدین ہیں جتنے بھی، ان سب سے میں یہ کہتی ہوں کہ گھر میں آپ اپنی زبان بولیں
اور چاہے وہ جواب انگریزی میں دیں مگر آپ ان سے اردو ہی میں بات کریں. اچھا جواب وہ انگریزی میں دے رہے ہیں تو اس کا مطلب بات تو آپ کی سمجھ رہے ہیں نا, وہ جبھی تو جواب دے رہے ہیں, تو بات سمجھ رہے ہیں تو آ جاتی ہے آہستہ آہستہ ان کے پس منظر میں چلی جاتی ہے وہ چیز, اور کلچر بھی کافی حد تک چلا جاتا ہے. لیکن دوست رکھیں اپنے بچوں کو, ڈانٹ ڈپٹ کے ساتھ نہیں, دوستی میں ان کے ساتھ یہ سارے معاملات کریں کہ جیسے ان کو یہ لگے کہ ہم ایک دوست سے گفتگو کر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت بائے لینگوئل ہونے کی کتنی اہمیت ہے اس دنیا میں. اب دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے, کس قدر آپ کہیں جاب پہ درخواست دیتے ہیں کوئی نوکری کے لیے, آپ کہیں اسکول میں کالج کے لیے آپ دیتے ہیں, آپ اس میں لکھتے ہیں کہ آپ ایک سے زیادہ زبانیں بولتے ہیں, تو وہ فوراً آپ کے جو معاملات ہیں وہ اوپر ہو جاتے ہیں. اور تو یہ بات اگر دہراتے رہیں بچوں کے سامنے, ہر وقت نہیں لیکن مختلف حوالوں سے, تو جاتا ہے بچوں کے کان میں بھی جاتا ہے, ذہن میں بھی جاتا ہے. اچھا ہمارے ہاں امریکہ میں ایک اسٹار ٹاک کے نام سے ایک سلسلہ گورنمنٹ کی طرف سے ہوا 2008 میں شروع, جس میں سمر کیمپ کے ذریعے لینگویج کیمپ انہوں نے شروع کیے, اور اس میں صرف اردو ہندی نہیں تھے, اور بھی زبانیں جتنی بھی دنیا میں اس وقت زیادہ بولی جانے والی زبانیں ہیں ان سب کا سلسلہ انہوں نے رکھا. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ 3 ہفتے کا وہ کیمپ ہے, اور اس میں لکھنا پڑھنا بولنا تینوں چیزیں آپ بچوں کو سکھاتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ عالم فاضل ہو کے تو وہ نہیں نکلتے ہیں, تو اس کے ہر سال چونکہ وہ ہے تو پہلا حصہ جو ہے وہ نوبیس کا ہے, تو بالکل ابتدائی جہاں پہ ذہن پہ کے بچے ہوتے ہیں جن کو نہیں آتا بالکل لکھنا پڑھنا بھی, اور بولنے میں بھی بہت مشکل ہو رہی ہوتی ہے, ان کو آپ وہاں سے شروع کرتے ہیں. پہلی کلاس وہ ہے, اگلے سال وہ اس میں چلے جائیں گے, درمیان میں چلے جائیں گے, اور اس کے بعد پھر ایڈوانس پہ چلے جائیں گے, انٹرمیڈیٹ میں. تو یہ جو سلسلہ ہے وہ اس لیے بھی اہم ہے, بچوں کو جو زیادہ چیز لیتی ہے اپنی طرف کشش جو لے کے آتی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے بعد آپ ایک ایگزام دیتے ہیں, اور وہ امتحان جو ہے وہ یونیورسٹی لیول کا ہوتا ہے, اور اس میں آپ اگر آپ کے اچھے مارکس آئے ہیں تو آپ کو کالج کریڈٹ مل جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو 12 کالج کریڈٹ تک فارن لینگویج میں مل جاتے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ظاہر ہے کہ فارن لینگویج تو آپ کو ہر یونیورسٹی میں لینی ہوتی ہے, چاہے آپ وہ لیٹن لیں, فرینچ لیں, کوئی اور زبان لیں, اسپینش لیں. تو اکثر یونیورسٹیز میں اردو اور ہندی موجود ہیں, تو چونکہ اردو ہے, اور آپ ایسی یونیورسٹی میں اگر جا رہے ہیں جیسے NYU ہے, کولمبیا ہے, ہارورڈ ہے, MIT ہے, یونیورسٹی آف ٹیکساس ہیوسٹن ہے, بہت ساری یونیورسٹیز ہیں بڑی جو جن کے ہاں اردو ڈپارٹمنٹ موجود ہے. ساؤتھ ایشین لینگویج کے حوالے سے ہے یا ڈائریکٹ اردو ڈپارٹمنٹ ہے, لیکن وہاں پہ آپ اردو کی کریڈٹ لے سکتے ہیں. تو اگر آپ بولتے ہوئے آئیں گے اور آپ کو لکھنی پڑھنی بھی آتی ہے تو آپ فوراً ہی اس کے انٹرمیڈیٹ لیول پہ یا ایڈوانس لیول پہ چلے جائیں گے. اب جب آپ ایڈوانس لیول پہ وہاں جاتے ہیں تو وہاں پہ NYU میں تو آپ منٹو بھی پڑھ رہے ہیں, اور آپ چغتائی بھی پڑھ رہے ہیں, غالب بھی پڑھ رہے ہیں, سبھی لوگ پڑھ رہے ہیں, کولمبیا میں بھی یہ ہے. تو یہ ایک جو شوق ہے وہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ اس سے فائدہ کتنا ہوگا ہمیں. بچوں کو, آج کل کے بچوں کو زیادہ جو بتانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ شوق تو اپنی جگہ ہے اور اس سے فائدے کتنے ہوں گے, لیکن اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے کالج میں بھی آپ کو بہت کامیابیاں حاصل ہوں گی, اور آگے جاب میں بھی آپ کو بہت آسانیاں ملیں گی. تو بچے شوق سے جاتے ہیں. صحیح ہے. ہاں, اس کا ریشنل جو ہوتا ہے وہ اس کے لیے ایموشنل اپروچ کم ہو جاتی ہے, اور آپ کو ان کو لاجیکلی اس کو سمجھانا پڑتا ہے کہ یہ آپ کی اکنامک کنڈیشن کے لیے بھی بہتر ہے, آپ کے مستقبل کے لیے بھی بہتر ہے. بالکل.
सही बात है बिल्कुल आपकी। अभी पिछले हफ्तों चंद ही दिनों पहले इशरत आफरीन साहिबा से भी बात हो रही थी, वो भी वैसे इस वक्त साथ हैं हमारे, देख रही हैं प्रोग्राम, तो उनका भी मामला यही था कि उर्दू के ऊपर जो जोर दे रही थी। वो भी, और आपने स्टार प्रोग्राम का जिक्र किया, उनका फ्लैगशिप प्रोग्राम जिससे वो मुंसलिक रही हैं, तो अच्छा तजुर्बा मिल जाता है आप लोगों से बात करने में। इसमें एक साहिबा ने ये पूछा था कि आपका ताल्लुक क्योंकि दर्स व तदरीस से है और पाकिस्तान में है और फिर यूके में और फिर यूएसए में, तो इसमें आपको तालिब इल्म कैसे मिले, लेकिन आपने शायद वजाहत की थी मुझे एक वक्त कि आपने पढ़ाना यहाँ पे शुरू किया है और अमेरिका में ही, और यूके में नहीं था और पाकिस्तान में नहीं था। जी हाँ, क्योंकि मैं तो उनको भी इसका जी तो उसी वक्त इम्तिहान दे के निकली थी, उस वक्त कोई ऐसी उस तरफ मेरा रुझान भी नहीं था, तदरीस की तरफ कोई रुझान भी नहीं था, रेडियो से ताल्लुक था। और अगर मुझे पाकिस्तान में रहना होता तो मैं रेडियो ही को प्रोफेशन बनाती, ब्रॉडकास्टिंग की तरफ ही मेरा ख्याल था जाने का, और मेरा इरादा यही था कि मैं प्रोड्यूसर बनूंगी और ये सब करूंगी, लेकिन वो नहीं हो सका। जाहिर है कुछ चीज़ें किस्मत में होती हैं, कुछ नहीं। लेकिन ये कि जब निकल गए और फिर यहाँ आ गए और फिर ये सब यहाँ के मामलात से उलझे, फिर अपने बच्चे हुए, बच्चों को की तरबियत के मामलात देखे और किस किस तरीके से बहुत सी उलझनों का भी सामना हुआ, बहुत सी आसानियां भी मिली। तो वो न्यूयॉर्क में कम से कम ये है कि चूंकि बोलने वाले बहुत हैं, उर्दू बोलने, तो ऐसी जगहों पे जहाँ पे लोग नहीं हैं ज़्यादा, उन लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। लेकिन यहाँ पे ये नहीं था, तो हमें कुछ आसानियां भी मिली, कुछ परेशानियां भी थी, दोनों बातें थी। तो उन सब को देखते हुए और फिर ये प्रोग्राम शुरू हुआ था स्टार टॉक का, तो उससे जुड़ी, तो फिर एक सिलसिला बन गया और फिर तदरीस की तरफ आ गई। सही है। और मजा भी आया इसमें बहुत। सवाल तो मेरा वो आखिरी था, लेकिन बात से बात निकल आती है, आपने रेडियो को क्यों तरजीह दी टीवी के मुकाबले में, या रेडियो में आपको क्या अट्रैक्शन मिला? देखिए, जिस वक्त का जिक्र मैं कर रही हूँ 1971 में, उस वक्त रेडियो था हर तरफ। यानी यहाँ तक आलम था कि मुल्तान रेडियो शुरू हुआ था, उसकी अभी इब्तदाई नशरियात हो रही थी, और मैंने एक आध प्रोग्राम में सदाकारी शुरू की थी, और मैं बाजार जाती थी कुछ लेने के लिए, तो मैं बोलती थी तो वो दुकानदार कहता था, आप मेरा नाम लेता था कि आप वो हैं, मतलब नाम से सिर्फ आवाज से पहचान लेते थे। सही। तो इस हद तक सुना जाता था रेडियो। तो टीवी तो उस वक्त आया ही नहीं था मुल्तान में। फिर बाद में कुछ सालों के बाद जब मैं चली गई तो वहाँ बूस्टर लगा शुजाबाद में, आज भी वही है, डायरेक्ट मुल्तान में कोई टेलीविजन स्टेशन नहीं है। तो लेकिन वो मेरे ख्याल में रेडियो जो है वो उसका अपना एक कैरेक्टर है, अपना उसका एक मजा है, और बहुत सारी चीजें जो आप टीवी पे अपने अदाकारी के साथ करते हैं, वो आपको सदा में डालना होता है, अपनी आवाज में वो सारे एक्सप्रेशन, सारे मामलात डालने होते हैं। तो वो ज्यादा चैलेंजिंग होता है मेरे ख्याल में, और मुझे पर्सनली जाती तौर पर मुझे बहुत पसंद है रेडियो आज भी। और मैंने ये 2-1 मरतबा कहा भी गया कि आप टीवी पे आए, लेकिन मुझे खुद से मेरी तरजीह नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि मुझे पसंद नहीं है, मैं देखती हूँ बाकायदगी से टीवी, लेकिन मैं अपने लिए मुझे जी मेरा सवाल भी वही था। नहीं, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। मुझे लगता है कभी कभी जिस तरह बचपन में हम परियों की कहानियां सुनते थे तो अपनी तस्वीरें बनाते थे, हमारी एक मेंटली बुक एक तैयार हो रही होती थी, एक सफे पे परी इस रंग के कपड़े पहनी होती थी। रेडियो भी यही करता था कि हमको सोचने पे मजबूर करता था और हम अपनी तस्वीरें बना रहे होते थे। मैं शुरू में जब एडवर्टाइजिंग में लिखता था तो रेडियो के लिए जब लिखने का दौर आया तो मुझको वो सीखना पड़ा कि रेडियो के लिए किस तरह से लिखा जाता है, क्योंकि उसमें सब कुछ तासुरात आपकी आवाज के अंदर होते हैं, और फिर जो लिसनर है उससे हम उम्मीद कर रहे होते हैं कि वो वही तासुर पा रहा है जो हम उसको देना चाह रहे हैं। तो उसका अपना ही चैलेंज है, अपनी खूबसूरती है, नो डाउट। और उसमें बल्कि वो एक ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टर था, उसने बड़ी अच्छी बात लिखी एक जगह, उसने कहा रेडियो पे मैं जो कर सकता हूँ तुम टीवी पे कभी कर ही नहीं सकते। मैं आइसक्रीम फेंक सकता हूँ जहाज से, तुम नहीं कर सकते ये।
تو میں اس طرح کی کہانیاں لچھےدار بنا کے تم کو سنا سکتا ہوں کہ تمہاری تصویر بن جائے گی اور تم اس چیز کو دیکھ لو گے، لیکن ٹی وی نہیں دکھا پائے گا وہ. تو یہ خوبصورتی ہر میڈیم کی ہوتی ہے، اس کی بھی اپنا میڈیم تھا. صاحب اب باتوں کا سلسلہ ختم، اب صرف ایک طرفہ گفتگو ہے اور ہم وطن گوش ہیں اور مائکروفون آپ کے حوالے ہے، اور آپ جہاں سے چاہیں شروع کریں اور ہمیں نوازے کلام سے. اپنے بڑی عنایت میں کچھ ٹوٹا پھوٹا پیش کرتی ہوں. آپ کی ذرا نوازی ہے، بہت شکریہ آپ کے پہلے تو شامل ہونے کا اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کو یہ تحفے دینے کا جو اب ہماری طرف آ رہے ہیں. بڑی نوازش. شروع کرتی ہوں میں ایک غزل سے جو میری بالکل ابتدائی غزلوں میں سے ہے. اندمال میرا پہلا مجموعہ ہے، جی اس میں سے ہے روز تمہارے زخموں کو میں تازہ کروں. روز تمہارے زخموں کو میں تازہ کروں اور پھر اپنی چاہت کا اندازہ کروں. روز تمہارے زخموں کو میں تازہ کروں اور پھر اپنی چاہت کا اندازہ کروں. وہ مجھ کو بے چہرہ دیکھ کے رو دے گا. وہ مجھ کو بے چہرہ دیکھ کے رو دے گا. وہ مجھ کو بے چہرہ دیکھ کے رو دے گا. اس کی خاطر مصلحتوں کا غازہ کروں. واہ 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 مجھ کو بے چہرہ دیکھ کے رو دے گا. واہ واہ واہ. اس کی خاطر مصلحتوں کا غازہ کروں. مصلحتوں کا غازہ، کیا بات. بہت شکریہ. خود ہی دستک دیتے دیتے ہاتھ چھلیں. خود ہی دستک دیتے دیتے ہاتھ چھلیں. خود ہی جا کر بند اپنا دروازہ کروں. خود ہی دستک دیتے دیتے ہاتھ چھلیں. خود ہی جا کر بند اپنا دروازہ کروں. اپنے آپ کو اس کے حوالے سے جانوں. اپنے آپ کو اس کے حوالے سے جانوں. یوں ہی اپنے ہونے کا اندازہ کروں. کیا بات ہے. اپنے آپ کو اس کے حوالے سے جانوں. یوں بھی اپنے ہونے کا اندازہ کروں. جب بھی اس کی آنکھوں کی دہلیز اتروں. جب بھی اس کی آنکھوں کی دہلیز اتروں. اس کے چپ خوابوں میں بھی آوازہ کروں. واہ واہ واہ. جب بھی اس کی آنکھوں کی دہلیز اتروں. اس کے چپ خوابوں میں بھی آوازہ کروں. مجھ کو ہمیرا تیز ہوا جیسا وہ لگے. مجھ کو ہمیرا تیز ہوا جیسا وہ لگے اور میں اس کے نام اپنا شیرازہ کروں. واہ واہ واہ. میرے زخموں کو میں تازہ کروں اور پھر اپنی چاہت کا اندازہ کروں. واہ واہ. یہ آپ نے فرمایا کہ یہ شروع کی نظموں غزلوں میں ہے اور یہ پہلی کتاب میں شامل ہے. جی ہاں بالکل. بیچ میں یہ پوچھتا چلوں کہ یہ کتابیں کہیں میسر ہیں، کہیں مل سکتی ہیں، مل جائیں گی؟ اس کو پہلے فضلی سنس نے چھاپا تھا. ان کے حوالے سے بھی کتاب بازاروں میں میسر ہے. اور اس کے بعد پھر دنیا زاد نے چھاپا تھا، شہرزاد نے چھاپا تھا آصف فروخی کے. تو انہوں نے بھی ڈسٹریبیوشن کروائی تھی. لیکن اس سے بھی زیادہ آسان طریقہ یہ ہے، اگر آپ گھر بیٹھے کرنا چاہیں تو ریختہ پہ دونوں کتابیں موجود ہیں. اور میرا جو فیس بک پیج ہے حمیرہ رحمان کا، اس میں اس کے اوپر بھی دونوں کتابیں موجود ہیں. ضرور، میں چاہوں گا کہ میں اس کو درج کر دوں. لیکن کتابیں اگر گھر میں آ جاتی ہیں تو اس کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے. تو اس وجہ سے میں یہ چاہوں گا ریختہ سے ضرور پڑھیں، آپ کے فیس بک سے ضرور پڑھیں، لیکن کتاب خرید کے اپنے شیلف پہ بھی رکھیں اور کبھی کبھی کافی کے ساتھ لے کے بیٹھا بھی کریں. بالکل صحیح ہے، اس کا تو مزہ ہی الگ. جی جی. تو وہ کیا کہیں امیزون یا اس جگہ پہ کہیں ہے؟ امیزون پہ تھی، مگر اب مجھے معلوم نہیں ہے کہ اس وقت ہیں یا نہیں. فیاض الدین صاحب ایک بہت عمدہ شاعر ہیں سان فرانسسکو کے، انہوں نے مجھ سے کچھ کتابیں لی تھیں اور کہا تھا کہ میں امیزون پہ کر رہا ہوں شروع. لیکن مجھے نہیں معلوم ہے، میں نے ابھی کئی سالوں سے چیک نہیں کیا ہے کہ وہاں پہ اب دستیاب ہیں ہی نہیں. تو میری درخواست یہ ہوگی ایک بار چیک کر لیجیے گا. اگر آپ کو کوئی اطلاع مل جائے تو پھر ہم اس کے لنک کو اس کے ساتھ ساتھ لگا لیں گے. جو پروگرام سنیں گے اور انہیں خواہش ہوگی تو ان کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی. بہت شکریہ. بڑی عنایت. بسم اللہ. میں میرے خیال میں اب چونکہ چیدہ چیزیں ہیں تو میں کچھ اب انتصاب میں سے پڑھ لیتی ہوں.
जो दूसरी किताब है। बिल्कुल बिल्कुल, आप जहां से चाहें इस दरिया को लेके चलें, हम तो बहने के लिए बैठे हुए हैं यहाँ पे। तबीयत इन दिनों औहाम की उन मंजिलों पर है। तबीयत इन दिनों औहाम की उन मंजिलों पर है। तबीयत इन दिनों औहाम की उन मंजिलों पर है। दिले कम हौसला कागज की गीली कश्तियों पर है। तबीयत इन दिनों औहाम की उन मंजिलों पर है। दिले वाह। कम हौसला कागज की गीली कश्तियों पर है। गुज़श्ता मौसमों में बुझ गए हैं रंग फूलों के। गुज़िश्ता मौसमों में बुझ गए हैं रंग फूलों के। सो फिर अब इन्हिसारे खुशनबीसी तितलियों पर है। गुज़श्ता मौसमों में बुझ गए हैं फूलों के, सो फिर अब इन्हिसारे खुशनबीसी तितलियों पर है। हवाला, बहुत शुक्रिया। हवाला कुछ भी हो, बीनाइयां तारीक रहने का। हवाला कुछ भी हो, बीनाइयां तारीक रहने का। दरीचा अब भी मेरा रोशनी के जावियों पर है। हवाला कुछ भी हो, बीनाइयां तारीक रहने का। दरीचा अब भी मेरा रोशनी के जावियों पर है। सुभान अल्लाह। आबनूसी जंगलों का हुस्न क्या मानी। हजारों आबनूसी जंगलों का हुस्न क्या मानी। हमें जब सांस लेना कीमियाई तजुर्बों पर है। वाह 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 वाह। हजारों आबनूसी जंगलों का हुस्न क्या मानी। हमें जब सांस लेना कीमियाई तजुर्बों पर है। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। कढ़ा है मेरी अजरक पर बलोची काम शीशे का। कढ़ा है मेरी अजरक पर बलोची काम शीशे का। किसी के अक्स की कौसे कज़ा सब आईनों पर है। वाह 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 वाह। किसी के अक्स की कौसे कज़ा सब आईनों पर है। और मैं उस पर अपने अंदर की हुमैरा वार आई हूँ। मैं उस पर अपने अंदर की हुमैरा वार आई हूँ, मगर वो बेयकीनी में अभी पहली हदों पर है। मैं उस पर अंदर की हुमैरा वार आई हूँ, मगर वो बेयकीनी में अभी पहली हदों पर है। तबीयत इन दिनों औहाम की उन मंजिलों पर है। दिले कम हौसला कागज की गीली कश्तियों। वाह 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 वाह। अब फरमाइश बीच में की जा सकती है अगर इजाजत हो तो। अच्छा, अभी वो थोड़े दिनों पहले हमने आपकी एक मुशायरे में, उसमें इफ्तिखार आरिफ साहब भी थे उस मुशायरे के अंदर, मुझे पता नहीं किस सन का है, लेकिन देखने से लग रहा था कि वो कोई बहुत पुराना नहीं है। उसमें आपने एक गजल पढ़ी थी, उसमें कुछ फाइल वाइल मूव करने का जिक्र था। याद है आपको? जी जी, मैं पेश कर दूं। बहुत प्यारी गजल थी, तो अगर वो इनायत कर दें तो बड़ी नवाजिश। आड़े तिरछे पत्थर काटने पड़ते हैं। आड़े तिरछे पत्थर काटने पड़ते हैं। हिज्र में 7 समंदर काटने पड़ते हैं। कमाल है। आड़े तिरछे पत्थर काटने पड़ते हैं। हिज्र में 7 समंदर काटने पड़ते हैं। जीस्त की छोटी सी फाइल सरकाने को, जीस्त की छोटी सी फाइल सरकाने को कितने सारे दफ्तर काटने पड़ते हैं। छोटी सी फाइल सरकाने को कितने सारे दफ्तर काटने पड़ते हैं। वाह वाह वाह। थक जाते हैं जुगनू अच्छे ख्वाबों के। थक जाते हैं जुगनू अच्छे ख्वाबों के। आंखों के 100 चक्कर काटने पड़ते हैं। थक जाते हैं जुगनू अच्छे ख्वाबों के। आंखों के 100 चक्कर काटने पड़ते हैं। कहाँ से दाद दी जाए साहब इसकी, कहाँ से दाद दी जाए। बहुत खूबसूरत। आंखों के 100 चक्कर काटने पड़ते हैं। दिल के पास अंधेरा सा एक कमरा है। दिल के पास अंधेरा सा एक कमरा है। सदमे उसके अंदर काटने पड़ते हैं। दिल
के पास अंधेरा सा एक कमरा है, सदमे उसके अंदर काटने पड़ते हैं। सुभान अल्लाह। जब लोगों को मिलकर रहना आए नहीं, आहा, जब लोगों को मिलकर रहना आए नहीं, बीच से आंगन और घर काटने पड़ते हैं। क्या बात। जब लोगों को मिलकर रहना आए नहीं, बीच से आंगन और घर काटने पड़ते हैं। और एक चेहरा तस्वीर से बाहर लाने को, एक चेहरा तस्वीर से बाहर लाने को, एक चेहरा तस्वीर से बाहर लाने को अच्छे खासे मंजर काटने पड़ते हैं। एक चेहरा तस्वीर से बाहर लाने को अच्छे खासे मंजर काटने पड़ते हैं। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। जिनके कद बढ़ जाते हैं बेकामत ही, जिनके कद बढ़ जाते हैं बेकामत ही, ऐसे लोगों के सर काटने पड़ते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान जिनके अल्लाह। कद बढ़ जाते हैं बेकामत ही, ऐसे लोगों के सर काटने पड़ते हैं। मौत किसी मामूली चीज का नाम नहीं, मौत किसी मामूली चीज का नाम नहीं, इसके साथ कई डर काटने पड़ते हैं। वाह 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 वाह, इसके साथ कई डर काटने पड़ते हैं। और पेड़ हुमैरा शहरों की मजबूरी है, आहा, पेड़ हुमैरा शहरों की मजबूरी है। बढ़ जाए तो अक्सर काटने पड़ते हैं, बढ़ जाए तो अक्सर काटने पड़ते हैं। आड़े तिरछे पत्थर काटने पड़ते हैं, हिजर में 7 समंदर काटने पड़ते हैं। कि मैंने आपसे शुरू में अर्ज किया था कि आज जश्न है हमारे यहाँ, और इसका सबूत दे रहे हैं वो लोग जो यहाँ पे हैं। इशरत आफरीन साहिबा यहाँ पे, जावेद सबा साहब यहाँ पे, परवेज मलिकजादा यहाँ पे, और तस्नीम आबिदी साहिबा यहाँ पे, अजरा नजम यहाँ पे, ये सब इस अंजुमन का हिस्सा हैं जो इसको चमका के रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं उन सब का भी, और आपका खास तौर से। मैं भी बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे निकाल के रख लेनी चाहिए थी। एक कोई बात नहीं, पेश कर रही हूँ। जरूर खुद फरामोशी। हम भी कहीं नहीं जा रहे, हमारी कॉफी भी अभी जारी है। अब के गुलाब की झाड़ी में इतने फूल आए हैं कि शाखें अपना होना भूल गई हैं। अब के गुलाब की झाड़ी में इतने फूल आए हैं कि शाखें अपना होना भूल गई हैं। जैसे कभी कभी कोई सरशारी हमें हमारी हर पहचान भुला देती है। जैसे कभी कभी कोई सरशारी हमें हमारी हर पहचान भुला देती है। जैसे कभी कभी कोई साथ हमें हमारे रास्ते से भटका देती है। और फिर जब आंखों में बीनाई वापस आती है, मंजर बदल चुका होता है। और फिर जब आंखों में बीनाई वापस आती है, मंजर बदल चुका होता है। जैसे शाखें सब्ज दिखाई देती रहें और सारी गुलाब की झाड़ी खाली हो जाए। ये एक छोटी सी नज़र। वाह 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 वाह। ये एक बहुत पुरानी नज़्म है, लेकिन कराची के हवाले से है। और ये तकलीफ की बात यह है कि इसमें बहुत ज़्यादा तब्दीलियां अभी तक नहीं आ सकी हैं। तो इसका नाम है शहर कराची की एक शब का मंजरनामा। शहर कराची की एक शब का मंजरनामा। 14-15 साल की बच्ची की खौफ भरी सोचों की ज़बानी। इसका उन्वान है। रात के पिछले पहर ये आहट कैसी है। घर के बाहर नीम का पेड़ अकेला है। कल से गोली चलने की आवाज सुनाई देती नहीं। गलियों में सन्नाटा है। रोशनदान में पल भर को कुछ चमका था। कोई दबे पांव अंदर आ जाए तो। दरवाजे की जाली पिछले हफ्ते के हमले के बाद से बनी नहीं है। कोई भी अंदर आसानी से आ सकता है। बाहर वाला ताला कल ही बदला था।
لیکن کلاشنکوف کے آگے تالا بھی کیا کر لے گا؟ کچھ بھی ہو، ابا اور بھیا سارے دن کی پہرے داری کر کے ابھی تو سوئے ہیں، انہیں جگانا ٹھیک نہیں۔ کچھ دن پہلے گلی میں کس بے دردی سے کچھ لڑکے قتل ہوئے ہیں، ان کے گھر سے اب بھی بین کی آوازیں آتی ہیں۔ شاید سونا جاگنے کی حالت سے بہتر ہے، آنے والی آفت سے بے خبری بھی ایک نعمت ہے۔ موت کا مجھ کو خوف نہیں ہے، موت تو ایک حقیقت ہے، لیکن موت سے بدتر بھی ایک حالت ہے۔ اس کی سوچ مجھے لرزائے دیتی ہے۔ کچھ بھی ہو، ابا اور بھیا کو ابھی جگانا ٹھیک نہیں، شاید آنے والی بلا ہمیں آنکھیں مودے دیکھ کے خود ہی ٹل جائے۔ واہ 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 واہ۔ بس ظاہر ہے کہ یہ افسوسناک حالات ہیں، بہرحال کوشش اور دعائیں سب کی یہی ہیں کہ آمین بہتری آئے۔ آمین۔ سب کی خواہش، سب کی دعائیں یہی ہیں، اور اللہ تعالیٰ سنے ان دعاؤں کو۔ آپ کی نظم جو ہے وہ سچ میں کبھی بھی لکھی گئی ہو، لیکن وہ تازہ ہی نظم ہے، اور یہ کوئی خوشی کا پہلو نہیں۔ بالکل بالکل۔ ایک غزل پیش کر رہی ہوں۔ زمین خشک کو سیراب کروایا گیا ہے، زمین خشک کو سیراب کروایا گیا ہے، ہوا سے تازہ تازہ خون برسایا گیا ہے۔ آہا، زمین خشک کو سیراب کروایا گیا ہے، ہوا سے تازہ تازہ خون برسایا گیا ہے۔ پس منظر کوئی ہے یہ مصور جانتا ہے، پس منظر کوئی ہے یہ مصور جانتا ہے، ہمیں تصویر میں کچھ اور دکھلایا گیا ہے۔ پس منظر کوئی ہے یہ مصور جانتا ہے، ہمیں تصویر میں کچھ اور دکھلایا گیا ہے۔ خبرنامے کی سب خبریں مکمل ہو چکی ہیں، خبرنامے کی سب خبریں مکمل ہو چکی ہیں، مگر ان کو ادھورا نشر کروایا گیا ہے۔ خبرنامے کی سب خبریں مکمل ہو چکی ہیں، مگر ان کو ادھورا نشر کروایا گیا ہے۔ تحفظ کا مقدمہ روز ہارے جا رہے ہیں، تحفظ کا مقدمہ روز ہارے جا رہے ہیں۔ یہ کن لوگوں کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا؟ اچھا، تحفظ کا مقدمہ روز ہارے جا رہے، یہ کن لوگوں کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا؟ سمجھنا سوچنا چاہیں بھی تو ممکن نہیں ہے، سمجھنا سوچنا چاہیں بھی تو ممکن نہیں ہے۔ میرے لوگوں میں وہ ابہام پھیلایا گیا ہے، سمجھنا سوچنا چاہیں بھی تو ممکن نہیں ہے، میرے لوگوں میں وہ ابہام پھیلایا گیا ہے۔ کہانی پھر مکمل ہوتے ہوتے رہ گئی ہے، کہانی پھر مکمل ہوتے ہوتے رہ گئی ہے کہ ہر کردار کو بے نام لکھوایا گیا ہے، کہ ہر کردار کو بے نام لکھوایا گیا ہے۔ حمیرا شہر کے سارے دریچے بند کر کے، حمیرا شہر کے سارے دریچے بند کر کے کوئی آتا ہوا طوفان رکوایا گیا۔ حمیرا شہر کے سارے دریچے بند کر کے کوئی آتا ہوا طوفان رکوایا گیا ہے۔ زمین خشک کو سیراب کروایا گیا ہے، ہوا سے تازہ تازہ خون برسایا گیا۔ بھائی کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ بہت شکریہ۔ کس کو چھوڑیں اور کس کی تعریف کی جائے۔ محبت بہت ہے، خوبصورت، ایک ایک شعر بہت خوبصورت، مطلع سے مقطع تک سب خود۔ بہت شکریہ۔ آپ کی نوازش، آپ کی نوازش۔ میں ایک غزل ڈھونڈ رہی ہوں، مجھے مل جانی چاہیے بھی۔ کسی کے انتہائی ذات کی توثیق کرنے میں، دوبارہ پڑھ لیجیے۔ کسی کے انتہائی ذات کی توثیق کرنے میں نفی ہونے لگی ہوں میں، جمع تفریق کرنے میں۔ کسی کے انتہائی ذات کی توثیق کرنے میں
नफी होने लगी हूं मैं जमा तफरीक करने में, और जिसे दीवार पर शहरों ने तारीकी में लिखा है, जिसे दीवार पर शहरों ने तारीकी में लिखा है, शहरों ने तारीकी में लिखा है, कटी है रात उस ऐलान की तस्दीक करने में। आहा, कटी है रात उस ऐलान की तस्दीक करने में, और पसे शिद्दत पसंदी कौन से किरदार रहते हैं। पसे शिद्दत पसंदी कौन से किरदार रहते हैं। बहुत करना पड़ेगा काम ये तहकीक करने में। शिद्दत पसंदी कौन से किरदार रहते हैं, बहुत करना पड़ेगा काम ये तहकीक करने में। और कुछ ऐसे ख्वाब जिनके साथ ताबीरें नहीं होती, कुछ ऐसे ख्वाब जिनके साथ ताबीरें नहीं होती, जमाने बीत जाते हैं उन्हें तख्लीक करने में। कुछ ऐसे ख्वाब जिनके साथ ताबीरें नहीं होती, जमाने बीत जाते हैं उन्हें तख्लीक करने में। हुमैरा आईने में दूर तक परछाई उसकी है, हुमैरा आईने में दूर तक परछाई उसकी है। बहुत से उज्र होते हैं उसे तफरीक करने में, किसी के इंतहाए जात की तौसीक करने में। नफी होने लगी हूं मैं जमा तफरीक करने में। वाह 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 वाह। ये प्रोग्राम बरसों तक याद रखेंगे और बेशुमार लोग याद रखेंगे। बहुत खूबसूरत शेर, बहुत खूबसूरत प्रोग्राम, बहुत खूबसूरत आपका कलाम, आपका ताबन। मैं वही देख रही हूँ कि ये सब बात की चीज़ें हैं, और जाहिर है कि दोनों किताबों के बात की हैं, तो इसलिए भी मैं अर्ज कर रही हूँ कि कुछ ऐसा कलाम जो किताबों में नहीं है और भी बाद में। अच्छा है, हमारे लिए खास हो गया फिर तो। निडर नहीं थे मगर ये कमाल करते रहे, निडर नहीं थे मगर ये कमाल करते रहे, मोहब्बतों में बहुत से सवाल करते रहे। क्या बात। निडर नहीं थे मगर ये कमाल करते रहे, मोहब्बतों में बहुत से सवाल करते रहे। हवा से लड़ती हुई रोशनी में अपने लिए, हवा से लड़ती हुई रोशनी में अपने लिए, मुदाफियत का तवाजुन बहाल करते रहे। वाह वाह। हवा से लड़ती हुई रोशनी में अपने लिए, मुदाफियत का तवाजुन करते रहे। कसीदा पढ़ते रहे आरजी मरासिम का, कसीदा पढ़ते रहे आरजी मरासिम का, पढ़ते रहे आरजी मरासिम का। हमें कौस को सूरज ख्याल करते रहे। वाह। पढ़ते रहे आरजी मरासिम का, वाह वाह वाह। कौस को सूरज ख्याल करते रहे। कभी उदास हुए हरफे नामुलायम से, कभी उदास हुए हरफे नामुलायम से, तो गुफ्तगू में बहुत देखभाल करते रहे। कभी उदास हुए हरफे नामुलायम से, तो गुफ्तगू में बहुत देखभाल करते रहे। और नफी से दूर रखा था हमें बुजुर्गों ने, दूर रखा था हमें बुजुर्गों ने, तो नफरतें भी मोहब्बत मिसाल करते रहे। क्या बात है, मोहब्बत मिसाल का जवाब ही नहीं साहब। बहुत शुक्रिया। नफी से दूर रखा था हमें बुजुर्गों ने, सो नफरतें भी मोहब्बत मिसाल करते रहे। और दराज करते रहे ख्वाहिशें हथेली पर, दराज करते रहे ख्वाहिशें हथेली पर, दराज करते रहे ख्वाहिशें हथेली पर, और उनमें अपने बसर माहो साल करते रहे। दराज करते रहे ख्वाहिशें हथेली पर, और उनमें अपने बसर माहो साल करते रहे। वो कौन थे जो किसी के मुकाबले पे न थे, वो कौन थे जो किसी के मुकाबले पे न थे, वो कौन थे जो किसी के मुकाबले पे न थे, मगर शिकस्त को जाती ख्याल करते रहे। वो कौन थे जो किसी के मुकाबले पे न थे, मगर शिकस्त को जाती ख्याल करते रहे।
कोई चिराग मेरा जलाना आया नहीं, कोई चिराग हुमैरा जलाना आया नहीं। आया नहीं, अंधेरे बढ़ने का पैहम मलाल करते रहे। कोई चिराग जलाना हुमैरा आया नहीं, अंधेरे बढ़ने का पैहम मलाल करते रहे। निडर नहीं थे मगर ये कमाल करते रहे, मोहब्बतों में बहुत से सवाल करते रहे। क्या बात है, क्या मतलब साहब, क्या गजल, बहुत खूब। गुस्ताखी की माफी, लेकिन मैं ये अर्ज करता चलूं कि क्योंकि प्रोग्राम का वक्त अब तंग होता जा रहा है, तो हम आपसे आखिरी एक या दो चीजें सुन लें और उसके बाद आपकी समखराशी हम बंद कर देंगे। नहीं, कोई बात नहीं, मैं पेश किए दे रही हूँ। एक गजल है, गर उससे रब्त मेरा सिर्फ इख्तलाफी था, गर उससे रब्त मेरा सिर्फ इख्तलाफी था, तो उसका रद्द अमल काबिल मुआफी था। गर उससे रब्त मेरा सिर्फ इख्तलाफी था, तो उसका रद्द अमल काबिल मुआफी था। मोहब्बतों में मफादात कौन याद रखे, मोहब्बतों में मफादात कौन याद रखे, सो हमको अपने लिए एक नाम काफी था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मोहब्बतों में मफादात कौन याद रखे, सो हमको अपने लिए एक नाम काफी था। चिराग जब भी जलाया कोई तो गुल ना किया, चिराग जब भी जलाया तो कोई गुल ना किया, चिराग जब भी जलाया कोई तो गुल ना किया, ये रोशनी की रिवायात के मनाफी था। चिराग जब भी जलाया कोई तो गुल ना किया, ये रोशनी की रिवायात के मनाफी था। उसे ख्याल था मेरी शिकस्ता पाई का, उसे ख्याल था मेरी शिकस्ता पाई का, ये जानना भी तो इस जख्म की तलाफी था, ये जानना भी तो इस जख्म की तलाफी था। और ये शेर देखिएगा कि हुमैरा उम्र गुजारी तो एतबार आया, हुमैरा उम्र गुजारी तो एतबार आया, कि इस मकान का सामान सब इजाफी था। हुमैरा उम्र गुजारी तो एतबार आया, कि इस मकान का सामान सब इजाफी था। अगर उससे रब्त मेरा सिर्फ इख्तलाफी था, तो उसका रद्द अमल काबिल मुआफी था। कमाल के साथ, कमाल है, क्या बंद हैं, क्या खूबसूरत बंद है, बहुत ही आला। मेरा ख्याल में आपका खत्म हो रहा है वक्त, तो अभी एक की गुंजाइश पाई जाती है, उसके बाद फिर इंशाअल्लाह रुखसत होंगे। जी, एक नज़्म पेश कर रही हूँ। बिस्मिल्लाह। किसी भी शहर की तारीफ में रौनक के मजमूई अनासिर का कहीं मौजूद होना लाजमी है, वगरना यूं तो कब्रिस्तान भी आबाद होता है। भरी यादों में मेरा शहर रौनक और आवाजों के अंदर सांस लेता है। मेरे आंगन की ईंटों पर जरा सी बूंद पड़ने से जो सौंधी बास उठती है वो मुझ में है। मेरे आंगन की ईंटों पर जरा सी बूंद पड़ने से जो सौंधी बास उठती है वो मुझ में है। मैं उन गलियों से बाहर हूँ मगर उनके मकीनों की जो सादा गर्म जोशी है वो मुझ में है। मैं उन गलियों से बाहर हूँ मगर उनके मकीनों की जो सादा गर्म जोशी है वो मुझ में है। मोहल्ले की किसी शादी के गलियों में लगे जो शामियाने हैं मैं उनमें हूँ। मेरे बचपन के हंसते मुस्कुराते जो जमाने हैं मैं उनमें हूँ। तो फिर क्या फर्क पड़ता है कि मैं मुल्तान में, लाहौर में हूँ या कराची में। ये मेरे शहर हैं और उनमें बसने वाले मेरे हैं। मैं जो भी हूँ, जहाँ भी हूँ, उसी रौनक भरे मंजर का हिस्सा हूँ। वाह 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 वाह, खूबसूरत तोहफा दे के जा रही हैं आप। ये आखिरी तोहफा जो है बहुत ही खूबसूरत है। ये कहना तो मेरे लिए मुश्किल है कि क्या बेहतर और क्या नहीं, लेकिन बहरकैफ जिस तरह से इसका क्लोजर कह लीजिए वो हुआ है वो बहुत ही खूबसूरत हुआ है और हर आदमी इससे जुड़ा है। तो मैं बहुत जी
मैं तमाम आपके हाजरीन सामीन का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और ये दरख्वास्त करना चाहूँगी कि उर्दू महफिल ब्लॉगियात के नाम से जो ये सिलसिला फेसबुक से मुंसलक है, आप सब उससे मंसूब हो जाइए। और ये बहुत अच्छा इन लोगों ने सिलसिला शुरू कर रखा है, जिससे बहुत अच्छे जो मुझ समेत तो नहीं मैं कहूँगी लेकिन कुछ मुझ जैसे लोगों से भी आपकी मुलाकात हो जाती है और काफ़ी मालूमाती भी सिलसिला है। इसमें काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं कि इनके यहाँ बच्चों की कहानी का बड़ा अच्छा सिलसिला तस्नीम आबदी ने शुरू कर रखा है और इसी तरह बहुत से इनके यहाँ प्रोग्राम ऐसे होते हैं। मैं इनके साथ करती रहती हूँ, जुड़ी रहती हूँ और अक्सर इनके प्रोग्राम मैं उनका मुशाहिदा करती हूँ। ज़रा नवाजी है आपकी, आपने बहुत करम किया, आपने इसको लोगों को भी थोड़ा सा बताया इसके बारे में। और यही प्रोग्राम हमारा इसी नाम से YouTube पे भी होता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो Facebook नहीं इस्तेमाल करना चाहते, नहीं पसंद करते, तो वो YouTube के ऊपर इसी प्रोग्राम को देख सकते हैं। जो अभी प्रोग्राम यहाँ पे लाइव चल रहा है, ये 1 घंटे के बाद तकरीबन Facebook पे भी YouTube पे भी मैसर होगा और लोग वहां से भी देख सकते हैं। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका। आपने बहुत ही इस प्रोग्राम को संजीदा रखने के बावजूद आपने संजीदा नहीं होने दिया, बहुत ही खूबसूरती से इसको ये बहाव था इसका। तो मैं सारा क्रेडिट इसमें आपका है। आपके जाहिर है कि जिस तरह के सवाल थे उसके जवाब में रद्द-ए-अमल जो होना चाहिए था वही था। नहीं बहरकैफ ये तो आप चले क्रेडिट दे रही हैं तो भूखा हूँ, खा लेता हूँ मैं ये, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। प्रोग्राम आपने ही चलाया और हमारे मेहमान ही प्रोग्राम चलाते हैं असल में आके। हम तो बस कोशिश करते हैं कि उनके साथ कदम में कदम मिला सकें ताकि कुछ सीख सकें, कुछ समझ सकें। मैं अगेन आपको बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, ये थी जनाब उमैरा रहमान साहिबा और बहुत ही खूबसूरत ये सेशन हुआ। आप लोग सब शामिल थे तो आप लोग इसके गवाह हैं। और करुणा अरोरा लिखती हैं राजस्थान से कि वक्त कैसे गुजर गया, ये तो साहब हमें भी नहीं पता चला कि वक्त कैसे गुजर गया। बस इधर से हवा का झोंका आया और हम बह के कहीं और पहुंच गए। तो 1 घंटा खत्म होने को है, घंटे के बाद हमको इजाजत नहीं रहती कि हम यहाँ ज्यादा वक्त लगा सकें। तो आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग शामिल हुए और जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, जरूर हमारे चैनल को YouTube के ऊपर सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी रौनक को बढ़ाए रखिएगा। आप लोग हैं तो हमारे यहाँ की रौनक है, खूबसूरती है आप ही लोगों से। फी अमानिल्लाह, यार जिंदा, सोहबत बाकी।